हाउस था ना कंपनी का। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सलात वस्सलाम अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। आप इतना सुबह सुबह तकलीफ करते हैं, लेकिन खुदा के लिए पढ़ें, समझें, सवाल करें। मैंने आपको अपना मोबाइल नंबर दे रखा है, आप मुझे व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं ताकि आप पूरी तरह चीज़ों को समझें। कुरान देखें ना, आज हम तबाह हाल इसलिए हैं, आप देखें, एक चीज नोट फरमाएं, अरबों को अमेरिका पर था ना, अब अमेरिका को छुपने की जगह नहीं मिल रही, अरबों को कैसे मिलेगी। और कल जो मैंने देखा है, मैंने कई दोस्तों को भेजा है कि एक अमेरिकन कर्नल जो है वो कह रहा है कि अमेरिका ने बहुत बड़ी गलती की है। अच्छा, अब उन्होंने तो समझा था ना कि हम ईरान को खा जाएंगे, लेकिन अब अल्लाह ताला ने ईरान की मदद फरमाई है। और पूरे अरब जिनको अल्लाह पे तवक्कुल नहीं था, आप देखें पिछले दिनों जब उसने विजिट किया है ट्रंप ने, तो इन खबीसों ने क्या, अरब के हुक्मरानों ने क्या क्या को उसको दिया है, किस तरह जिल्लत हमारी मुसलमान औरतें किस तरह वहां उसके सामने बाल फैलाए खड़ी थी। अल्लाह ने कितना, आज आप देखें उनके सारे बेसिस अमेरिका के तबाह कर दिए हैं ईरानियों ने, और छुपने की जगह नहीं मिल रही इनको। यही हाल नेतन्याहू का है। आज कल उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वो भाग गया ट्रंप प्रेस कॉन्फ्रेंस से। तो अल्लाह ताला किस तरह जलील करता है। आप अल्लाह की मदद को देखें, जब उसकी मदद आती है तो किस तरह अल्लाह ताला ईरान को ताकत दे रहा है और उनको कमजोर कर रहा है। ईरान के सिवा सर वो सारे जो मुसलमानों हुक्मरानों ने उसकी गुलामी की है, नेतन्याहू की और आप ट्रंप की। शर्मिंदा हैं, शर्मिंदा हैं भाभी, आप देख नहीं रही कि किस कदर शर्मिंदा हैं। अभी इनकी शर्मिंदगी और अल्लाह इनको इतना नंगा करेगा कि आप देखेंगी। इंशाल्लाह सर सारी दुनिया देखेगी क्या कामयाब अंजाम। सिर्फ वो कामयाब वो होता है जिसको अल्लाह ताला पर भरोसा और तवक्कुल है। सर वो जो हम आयत पढ़ते हैं कि ये लोग मौत से कितने खौफजदा होते हैं, जब इनकी पब्लिक देखते हैं ना सर, जैसे वो बैन कर रहे होते हैं, रो रहे होते हैं। तुम लोगों ने उनको मूली गाजर की तरह काटा है, अब जब तुम पर मुसीबत आई है तो कैसे रो रहे हो। मौत से कितना भागते हैं सर ये। देखें आप ये बेटा एक चीज नोट फरमाएं कि अल्लाह ताला ने मोमिन को, जो शहादत की मौत है ना, वो असल जिंदगी है। यहाँ तो तस्वुर ही बदल गया कि जिंदगी और मौत है क्या। मोमिन जब शहीद होता है तो वो दुनिया के आखिरत में हमेशा के लिए जिंदा हो जाता है, अल्लाह ताला उसको जिंदा कर देते हैं। जिंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में है। लिहाजा वो तो अभी आप देखना अमेरिका में तूफान उठ खड़ा हुआ है इसके खिलाफ कि ये तुमने क्या हरकत कर दी है कि हमें मौत का सामना है। और अल्लाह ताला ने, आप नोट फरमाएं, अल्लाह ताला ने उसकी शहादत, जो ईरानी सदर है, उसके वजह से कितनी बड़ी अल्लाह की ताईद और नुसरत आई है ईरानियों के लिए। बिल्कुल सर। सबसे अच्छी खबर ये होगी कि नेतन्याहू को खत्म कर दिया है इन्होंने, और अभी तक उसकी कोई खबर नहीं है। हाँ, लेकिन वो छुपा हुआ है जब तक वो कंफर्म ना हो। लेकिन एक बात याद रखें नादरा भाभी, अल्लाह ताला इनको जिंदा रखता है किस लिए, ताकि इनके करतूतों के असरात दिखाए इनको। ये आप मेरा वक्त याद रखें, ये दोनों, ट्रंप भी और वो जो बच्चे इन्होंने शहीद किए हैं, जो बिलबिला रहे थे भूख से, और फिर उन्होंने ऊपर गमबारी की जब खाना लेने आए, तो अल्लाह ताला के हाँ एक हिसाब होता है जो वक्त पर होता है, उसकी हिकमत के तहत। आप देखेंगी कि ये नेतन्याहू हो या ये ट्रंप हो या ये जो मुसलमान हुक्मरान जिन्होंने उनकी हाशियाराई की है, इनकी जिल्लतें का क्या अल्लाह ताला बंदोबस्त करता है।
سر یہ جو بھی انہوں نے لاسٹ 3,000 مارے تھے نا غزہ میں، جن کی کہتے ہیں کہ ہڈیاں جو ہیں بالکل پانی کی طرح بہہ گئیں، سر یہ وہی والی بد دعا لگی ہے ان کو، وہ کتنا تکلیف دہ تھا۔ سعدیہ، آپ یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے جس مشرف نے یہاں ان کی ہڈیوں پر چھڑک کے اس کو جلایا ہے تاکہ لوگوں کو اپنی بیٹیوں کے وہ نہ ملے مسجد میں، اس کا حشر کیا ہوا ہے؟ آپ نے آنکھوں سے نہیں دیکھا؟ بالکل بالکل سر۔ سر ابھی اس کی برسی تھی تو صرف 2 نوکر کھڑے ہوئے تھے اور ایک اس کی بیوی کھڑی ہوئی تھی اس کی قبر پہ۔ بس اللہ تعالیٰ سے دیکھیں، یہ جو بار بار قرآن کہتا ہے نا، میرا مومنوں سے وعدہ ہے کہ عزت بھی ان کو دوں گا، دنیا میں بھی آخرت میں بھی، دائمی زندگی بھی انہی کی سدھرے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ویسا مومن بنائے۔ ان لوگوں کی دنیا میں تو ذلت ہو ہی رہی ہے۔ بالکل ہوگی، مزید ہوگی انشاءاللہ۔ اچھا، اب ذرا اس سے بھی زیادہ ہوگی انشاءاللہ۔ پوری توجہ سے سنیں۔ آیت 104 جو ہے، جس میں مجھے مجبوری ہو گئی، میں نے آپ کو ترجمہ پڑھا ہوگا، آپ نے سنے، وَلَتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، تم میں ایک جماعت ایسی ضرور ہونی چاہیے جو خیر کی دعوت دے، وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، نیکی کا حکم دے، وَيَنْهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور برائی سے روکے۔ پوری آیات میں نے قرآن کی کل بھیجی ہیں آپ کو۔ خدا کے لیے آپ اپنے گھروں میں آپ اس کے مسئول ہوں گے کہ آپ کے گھروں میں برائی کہیں پنپ تو نہیں رہی۔ آپ کے ہاں ٹی وی، ریڈیو، لیپ ٹاپ اور موبائل پہ سب گھر والے دیکھ رہے ہیں برائیاں، تو آپ کو اللہ تعالیٰ پکڑے گا۔ لیکن اگر آپ ان چیزوں کو روک کر وہاں قرآن اور سنت اور یہ سب چیزیں جاری اور ساری کر رہے ہیں، کیونکہ یہی یامرون بالمعروف اور ینہون عن المنکر ہے، تو مجھے اور آپ کو جہاں جہاں اختیار ہے ہم نے اس کام کو کرنا ہے۔ اگر نہیں کریں گے تو اللہ کے ہاں باز پرس ہوگی۔ لہٰذا سب سے پہلا کام تو حکومت کا ہے، اور جو حکومتیں برائی کو رواج دے رہی ہیں نا، آپ دیکھ لیں اللہ نے کس طرح عربوں کو پکڑا ہے۔ ایران نے سارے بیس اڑا دیے ہیں امریکہ کے جو عرب ملکوں میں تھے، اور اب ان کو چھپنے کی جگہ نہیں مل رہی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کبھی اس باطل کو الاؤ کرتا ہے، لیکن جب وہ ایسا مٹاتا ہے کہ آپ اور میں جو ہیں حیران رہ جاتے ہیں کہ رب کے کتنے زبردست پروگرام ہیں۔ لہٰذا ہمیں اگر دائمی اور ابدی جنت چاہیے تو ہم ان سارے احکامات پر یہ بالکل ہر آدمی کا فرض ہے، اس کی حیثیت کے مطابق۔ یہ نوٹ کر لیں، آپ اپنے گھروں میں صاحب حیثیت ہیں، میاں اگر نہیں کر رہا، اپنے بچوں کو کنٹرول نہیں کر رہا، تو اللہ تعالیٰ سورہ تحریم میں کہتے ہیں کو انفسکم واہلیکم نارا، خود بھی جہنم سے بچو اور اپنے بچوں کو بھی بچاؤ۔ بھائی مجھے یہ بتائیں، کافروں کے بچے جب جہنم میں جلیں گے بمائے ان کافروں کے، تو اور دائمی اور ابدی عمل ہوگا، تو کیا ان کو سمجھ آئے گی کہ یہ ہم دنیا میں کیا کرتے رہے؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قرآن میں ہمیں سمجھایا ہے، وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، کافر کہے گا کاش میں مٹی ہوتا کہ اس عذاب سے تو بچ جاتا۔ تو آپ نے اللہم اجرنا من النار۔ آمین آمین۔ اچھا، اب آپ نے یہ آیت نمبر 104 دیکھ لی، سمجھ لی، کوئی سوال ہے آپ کا؟ اچھا، اب آپ یہ دیکھیں کہ یہاں ایک حدیث بڑی زبردست ہے جو کل میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ من را منکم منکرا، جو بھی تم میں سے کوئی برائی دیکھے، اللہ اکبر، دیکھیں ہر مومن پر، فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ، پہلے تو اپنے ہاتھ سے روکے، طاقت سے روکے۔ فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ، اگر اس میں طاقت نہیں ہے تو اللہ نے اسے کہا کیا کرے پھر؟ زبان سے، فَبِلِسَانِهِ، پھر اپنی زبان سے اس کو برا کہے تاکہ لوگوں کو سمجھ آئے، خود بھی بچے اور دوسروں کو بچائے۔
फ़इल्लम यस्तति, अगर इसकी भी ताकत ना हो, फ़बिक़ल्बिही, अपने दिल में उससे बुरा कहे। ज़ालिक अज़अफ़ुल ईमान, ये सबसे कमजोर ईमान की निशानी ये है। वरना मोमिन, अगर आपके घरों में अल्लाह के ने आपको ताकत दी है, अगर आपके घरों में बुराई पनप रही है और नेकी करना मुश्किल हो रही है, तो ये अल्लाह आपसे पूछेगा। सिर्फ नमाजें काम नहीं आने, रमजान के रोजे उस वक्त हमें अल्लाह ताला मदद फरमाएगा जब इस रोजे का मकसद हम पूरा, रोजे का मकसद ये है कि हम अल्लाह के दीन के गलबे के लिए जहां जहां हम हैं हम कोशिश करें। अच्छा, ये तो थी ना 104, 105। आप में से कौन मुझे बताएगा कि 105 में किस चीज से अल्लाह ताला ने सख्ती से मना किया है? जल्दी बताएं। सर जी तफरके से। हाँ, शाबाश। तफरका बाजी। भाई आप देखें, अल्लाह ताला ने एक बड़ी कमाल की बात है और इसको समझें। देखें, अल्लाह ने हर आदमी को आजादी दी है कि चाहे तो नेक बने चाहे तो बुरा बने, लेकिन लेकिन अगर नेक बनेगा तो फायदा उसका अपना है। अल्लाह तो गनी अनिल आलमीन है, सारे जानों से बेपरवाह है। खजाने उसके पास, ताकत उसके पास, कुदरत उसके पास, इल्म उसके पास, पावर उसके पास। लेकिन उसने जो थोड़ी सी आजादी दी है ना दुनिया में बंदे को, यही उसका इम्तिहान है। अगर उसने अपने आप को अल्लाह ताला के हवाले कर दिया, सरेंडर कर दिया, उसकी बात मानी, दुनिया में भी फायदा और आखिरत में भी फायदा खुद बंदे का है, अल्लाह का कोई फायदा नहीं। और अगर उसने बुराई की तो नुकसान दुनिया में भी उसका, कि लानत उस पर अल्लाह की होगी, और आखिरत में जहन्नम में हमेशा के लिए। कितना बड़ा वबाल होगा उस शख्स के लिए जिसने अल्लाह का इनकार किया, अल्लाह की तकजीब की। तो तफरका बाजी ये है, जैसे आज आप देखते हैं ना कि हम मुसलमान कितने फिरकों में बट चुके हैं और कोई हम में से मुस्लिम नहीं है। मुस्लिम वो है जो अल्लाह के बताए हुए अहकामात पे चले और उस तरीके पे चले जिस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल रहे हैं, चले थे। तो इसलिए अल्लाह कहते हैं, इसी आयत 105 में पढ़ रहा हूँ, उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम। ये लफ्ज अजीम कौन कह रहा है भला? अल्लाह ताला। अल्लाह की जात है। लेकिन आप ये बताएं कि जब अल्लाह ताला किसी को अजीम कह रहा है, अजाब को अजीम कह रहा है, तो कितना बड़ा अजाब होगा। आयत 106 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, एक मंजर हमारे सामने रख देते हैं। अब देखें ना, आखिरत का कितना जिक्र है और किस किस पैराए में जिक्र है कि उस दिन कुछ चेहरे स्याह होंगे। किनके स्याह चेहरे, किनके स्याह चेहरे होंगे? सर जिन्होंने कुरान और सुन्नत को नहीं फॉलो किया होगा और तो फर्कों में पड़े होंगे, उनके चेहरे स्याह हो जाएंगे। स्याह होंगे। अब आप मुझे बताएं, क्या मैं और आप ये पसंद करेंगे कि हमारा चेहरा स्याह हो हमेशा के लिए? नाउज़ुबिल्लाह, कभी और नहीं ये चाहेंगे। शर्मिंदगी की वजह से सयाह होंगे। देखें, वो अल्लाह ने ये चीज जो है ना, ये आप अच्छी तरह समझें कि ये कैसा स्याह होगा ये मुझे और आपको नहीं पता, लेकिन वो भयानक चेहरा होगा। इतनी बात मुझे और आपको पता है। कैसे होगी अल्लाह ताला जानता है और वहां हो देखेंगे हम। लेकिन मैं और आप कभी नहीं चाहेंगे कि मेरा और आपका चेहरा काला स्याह और भयानक हो। अगर नहीं चाहते तो आज मौका है कि हम अल्लाह ही के फर्माबरदार बन जाएं जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अच्छा, फिर देखें, कुछ चेहरे जो हैं वो अल्लाह ताला अब ये बड़े खूबसूरत तरोताजा होंगे। अल्लाह ताला हमें उनमें से करे। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम वो आमाल करें जिनकी वजह से इंसान का चेहरा जो है उस दिन चमक धमक रहा होगा। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, लम्मा रब्बना जअलना मिनहुम। आमीन आमीन। अच्छा, उसके बाद आप ये देखें कि आयत 108 और 109 को देखें। मैं 109 की बात कर रहा हूं।
کہ اللہ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. سارے دنیا میں جو کچھ ہم کام کر رہے ہیں نا، جتنے بھی، وہ سارے وہاں اللہ کے سامنے پیش ہوں گے. اور اللہ دیکھیں، مجھے ذرا اس کا مطلب بتائیں، مفہوم بتائیں کہ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اس کا مفہوم بتائیں مجھے. کتنی دفعہ قرآن میں آیا؟ کبھی غور سے پڑھا ہے آپ نے؟ جلدی بتائیں. سر اس کا مطلب ہے کہ زمین اور آسمان اللہ تعالیٰ کے ہیں، اور اس میں اللہ تعالیٰ کا ہی فیصلہ بھی ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی قانون ہی اس میں لاگو ہونا چاہیے. ارم، اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا. تو ایک منٹ. اللہ کا فیصلہ بالکل برحق ہوگا. یہ دنیا کے فیصلے آپ دیکھ رہے ہیں، مسلمان ملکوں کو دیکھ لیں، کافر ملکوں کو دیکھ لیں، یہ فیصلے برحق نہیں ہیں. وہ عین عدل و انصاف کے مطابق فیصلے ہوگا. اللہ ایسا مالک ہے زمین و آسمان کا کہ جس نے اپنے ذمے کر رکھا ہے حق، اور وہ حق کرے گا، اور اس حق کا پورا ظہور آخرت میں ہوگا. یہ بات اچھی طرح نوٹ کریں. دنیا میں بھی مالک وہی ہے، اور جس نے اس کو مالک سمجھا وہ کیسی مدد کرتا ہے. یہ آج ایران آپ کے سامنے ہے، افغانستان سے کس طرح امریکہ ذلیل ہو کے بھاگا ہے. دیکھیں، غور کریں، وہ لوگ جو پہاڑوں میں رہتے تھے انہوں نے امریکہ کا کیا حشر کیا، اس کی وجہ سے کہ ان کے ساتھ اللہ کی مدد تھی، اور امریکہ کے ساتھ اللہ کا غضب تھا. وہ غضب ایسا ٹوٹا کہ وہ سب کچھ چھوڑ کے بھاگا وہاں پر. اور آج آپ دیکھیں، یہ میری اور آپ کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے کہ امریکہ کس طرح ذلیل، اللہ اس کو ذلیل کر رہا ہے. آپ اور میں کاش سبق لیں، عبرت لیں. عبرت یہ کہ کس طرح آپ دیکھیں، ان کو دیکھیں، امریکہ کو دیکھیں، افغانستان کو دیکھیں، ایران کو دیکھیں، مشرف کو دیکھیں، باجوہ کو دیکھیں. کیا ابھی بھی ہم عبرت نہیں پکڑیں گے تو پھر قیامت کے دن اللہ کے سامنے کیسے پیش ہوں گے؟ یہ ہے رب، یہ ہے زمین و آسمان کا مالک، جو ظالموں کو ایسی عبرتناک سزا دیتا ہے کہ تاریخ گواہ ہے. اور آپ اسی قرآن کو جب پڑھتے ہیں نا تو آپ دیکھتے ہیں کہ مکی صورتوں میں، چاہے وہ سورہ آراف ہو، چاہے وہ سورہ ہود ہو، چاہے عنکبوت ہو، چاہے آپ کی وہ ہو سورہ شعراء، کہ کس طرح ان انبیاء کے نافرمانوں کا کیا حشر ہوا ہے دنیا میں، اور آخرت جو دائمی زندگی ہے وہاں کیا حشر ہوگا. یہی قرآن ہمیں بار بار بتا رہا ہے. اچھا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے بارے میں کل 2 ہینڈ آؤٹ مل چکے ہیں آپ کو. یہ آپ کی مرضی ہے کہ ان کو پرنٹ کرا کے فائل میں لگائیں، بار بار پڑھیں، تاکہ مجھے اور آپ کو عبرت حاصل ہو کہ ہم نے دنیا میں امر. دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے کتنا تعاونوا علی البر والتقوی. اب ایک اصول بتا دیا کہ آپ نے تعاون کرنا ہے نیکی اور تقوی کے کاموں میں. اور اگر میں اور آپ اس پہ عمل نہیں کر رہے تو قیامت کے دن ہماری نمازیں اور روزے اس وقت کام آئیں گے جب ہم نے یہ سارے کام کیے ہیں. مسلمان وہ شخص ہے جو اللہ کا پورا، اس کا عقیدہ ہو، اس کی عبادات ہوں، اس کے اخلاق ہوں، اس کے معاملات ہوں، وہ بالکل قرآن و سنت کے مطابق ہونے چاہیے. آپ یقین مانیں، میں جب تراویح کے جاتا ہوں نا تو بڑے بڑے لوگ جو بڑے، میں پوچھتا ہوں کہ بھئی آپ کو پتہ ہے کہ یہ قاری صاحب کیا پڑھ رہے ہیں؟ کچھ پتہ نہیں. آپ یقین مانیں ان کو یہ بھی نہیں پتہ کہ آج کون سی سورت پڑھی ہے. مانے ان کو نہیں پتہ. اور آپ ان سے پوچھیں نا آپ کی ڈگری، وہ کوئی کہے گا میں ایم ایس ہوں، کوئی بی اے ہوں، کوئی ایم اے ہوں. اب اللہ قیامت کے دن نہیں پوچھے گا مجھ سے کہ میں نے کتاب نازل کی تھی اور حفاظت والی کتاب نازل کی تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو میں نے، اللہ تعالیٰ نے اس کی بندوبست کر دیا کہ ہم تک پہنچی ہے. کبھی ہم نے کھول کے اس قرآن کو پڑھا، سمجھا ہے؟ یقین مانے ہمارے اس کے قرآن کی وہ ویلیو بھی نہیں ہے جو اخبار چیتھڑے ہم پڑھتے ہیں روز، غلط قسم کی خبریں.
अच्छा, ये उम्मत जो है वो बेहतरीन उम्मत क्यों है, मुझे बताएं। सर क्योंकि नेकी का हुक्म करती है और बुराई से मना करती है और अल्लाह पे ईमान रखती बहुत उम्दा बात है। तो अगर नेकी पे का हुक्म न दे, बुराई से रोके नहीं, और ईमान भी कमजोर तरीन हो, तो फिर ये उम्मत जो है ये खैर उम्मत होगी या बदतरीन उम्मत होगी? है। बदतरीन बदतरीन उम्मत होगी। बदतरीन उम्मत। बदतरीन होगी जैसी आज है। बिल्कुल जैसी आज है। यही वो चीज है जो आप देखें। मैं तो इस पे अक्सर सोचता हूं, और आप अगर एक चीज नोट फरमाए ना बड़ी आसानी से, और वो ये है कि वो इंसान जो जिस पे पूरी तरह एतमाद किया जाए, जिसको मुमलकत के मामाल हवाले किए जाएं, जज बनाया जाए, ब्यूरोक्रेट बनाया जाए, वो वही शख्स हो सकता है जिसको कुरान और सुन्नत का मतलूबा इंसान होगा तो ये काम ठीक करेगा। अगर कुरान और सुन्नत के मुताबिक उसकी जिंदगी नहीं है तो वो ऐसा ही फ्रॉड होगा जैसे आपके आज हुक्मरान हैं, जैसे आपकी असम्बली है, जैसे आपके जज हैं। ये कुरान, हम कैसे मुसलमान हैं कि एक तरफ मोमिन होने के दावे और दूसरी तरफ हमारे काफिरों से भी बदतरीन अमल। कुरान पढ़ लीजिए, कुरान ने कहा है पहले ईमान, आमनु व आमिलुस सालिहात, ये दो काम होंगे तो कामयाब होगा। दोनों हमने छोड़ रखे हैं। सूरह असर है ना उस पे। कुरान पूरा आप देखें, सूरा असर, आपकी बात सही है, वहां निचोड़ निकाल दिया सारा का इस्लाम का, लेकिन पूरा कुरान जो है वो हमारे लिए रोज हमें पढ़ के समझ के उस पर अमल करने का अज़म करके, और फिर देखेंगे कि हमारी जिंदगी कैसी होती है। अच्छा, अब आ जाइए 110 आयत में, कौन तुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास। अब बताएं वो उम्मत जो इंसानियत के लिए बेहतरीन उम्मत बना के बर्पा की गई थी वो कहाँ है? वो अरब हैं, वो अजमी हैं, मुसलमान हैं? आज बताएं ना मुझे। सर कुछ उम्मत तो कौमियत में बट गई। उम्मत तो तब थी जब सही खिलाफत थी, तो सब एक उम्मत बने हुए थे, मुसलमान थे और काफिरों का मुकाबला भी करते थे। जब से कौमियतों में बट गई तो फिर आज ये हो रहा है जो आज हमारे सामने है सर। अल्लाह अकबर, बिल्कुल आपने ठीक कहा। तबाह बर्बाद हो रहे हैं। हाँ, लेकिन ये सारी चीजें मैं और आप तो बचे ना इससे। अच्छा, अब आपने बड़ी अच्छी बात यहां देख ली कि खैरा उम्मत जब तक है जब तक नहीं अनिल मुनकर करे और अमर बिल मारूफ करे। आप ये देखें, कभी नोट करें, अल्लाह ताला ने उलमा की बहुत बड़ी जिम्मेदारी रखी है। क्यों? वो अब खुद ब खुद अपने आप को पेश करते हैं, लेकिन ये उलमा किस तरह आज उन हुक्मरानों के दुम छल्ला बने हुए हैं, नोट करें। अच्छा, अब देखें कुरान ने किस तरह तस्वीर कशी की है। आयत 112, ज़ुरिबत अलैहिम ज़िल्लत ऐनमा सुकिफू इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाहि व हब्लिम मिनन नास। ये अब जो कितनी, इसको समझे जरा। 112 में पहले शुरू में कहा नहीं यजुर्रुकुम इल्ला अज़ा, ए मुसलमानों ये तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे सिवाय थोड़ी सी कोफ्त के। ये थोड़ी सी कोफ्त का क्या मतलब है? उनका मीडिया आपकी दिल आजारी कर रहा है, और आप देखते हैं कि ये अहले किताब ने क्या हशर कर रखा है दुनिया का, पूरी दुनिया का। क्यों? उन्होंने उस दुनिया को वो ले गए हैं अल्लाह से बहुत दूर गुमराही में। और मुसलमानों को अल्लाह ने क्या कहा कि अगर दो काम करो तो तुम्हें ये कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। वो दो काम है ईमान और तकवा की जिंदगी। जब वो हमारी नहीं है तो आप देख लें, हम भी उनके पीछे चल रहे हैं। जब पीछे चल रहे हैं तो फिर हमारा हाल भी वही होगा। तो अल्लाह कहते हैं वो नाफरमान है ना, ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु ऐनमा सुकिफू,
ان کے اوپر ذلت تھوپ دی گئی ہے جہاں کہیں بھی پائے جائیں گے. آپ دیکھ لیں آج کس قدر یورپ اور امریکہ کی سبکی ہو رہی ہے کہ ایران کس طرح ان کے پورے امریکہ کی بیسز کو، ان کے جہازوں کو کتنا بڑا نقصان ہوا ہے. ابھی آپ چند دن اور ٹھہر جائیے اور دیکھیے کہ اس جنگ کے کتنے پوری دنیا کی صورتحال بدل جائے گی انشاءاللہ. کاش مسلمان توبہ طائب ہو انشاءاللہ کے اللہ واپس کی پڑے. مدد رہے ساتھ. ہاں لیکن اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہے جو اللہ کی مدد کا طالب ہوگا. اللہ کی مدد اس کے ساتھ بالکل نہیں ہے جو عمل کافر کرتوت کافروں والے کرے گا. دیکھیں نا یہ آپ 112 ہو 113 ہو، یہ ان میں ان اہل کتاب کا ذکر ہے جو اللہ کے دین کو چھوڑ چکے تھے. اور اللہ کہتے ہیں وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، وہ پلٹے کس وجہ سے؟ اللہ کا غضب لے کے، لعنتیں اللہ کی لے کے. اور آپ دنیا میں دیکھیں ذلت کی انتہا دیکھیں نا، چاہے وہ غزہ ہو جو مسلمان شہید ہوئے، اب اللہ تعالیٰ نے اس کا مروڑا ہے بازو، اور نیتن ہاؤ اور یہودی کتنے پریشان ہیں. ہماری بہن کہہ رہی ہے چیخ و پکار مچی ہوئی ہے. آپ دیکھیں نا کہ مومن تو جب اللہ کی طرف سے کوئی چیز آتی ہے تو وہ کہتا ہے بھائی میرے رب کی طرف سے ہے، میں صبر کروں گا، میں اس کی نعمتیں آ رہی ہیں میں شکر کروں گا. کافر تو جب میں اس کو ملتا ہے، اللہ دیتا ہے آزمائش کے لیے، اور وہ جو اللہ کے احکامات کے خلاف استعمال کرتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس قدر حق بیان ہو رہا ہے یہاں. اچھا، اب میں آپ کو ان ساری چیزوں کا احاطہ کرنے میں تو وقت لگے گا. کوئی آپ کا سوال ہو جو چیز آپ کی سمجھ میں نہ آئی ہو، یا کوئی ضرور کریں، جلدی کریں. اچھا ایک بات بتائیں، آخری ٹیپ کی بات. اللہ فرماتے ہیں وما ظلمهم اللہ، اللہ نے کوئی ظلم نہیں کیا. ولیکن کانوا انفسهم یظلمون، یہ آیت 116 میں ہے، بلکہ 117 میں ہے آخر میں، کہ اللہ فرماتے ہیں میں نے ظلم نہیں کیا، انہوں نے خود اپنی جانوں پر ظلم کیا. تو اللہ نے کیسے ظلم نہیں کیا؟ جلدی بتائیں. اور لوگوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیسے کیا؟ جلدی بتائیں. اللہ کے انہوں بندو، نے خود برے کام کیے ہیں تو اس کی وجہ سے ان کو سزا ملے گی. اللہ خام آپ خواہ ان سنیں، کو نہیں آپ پہلے امر بن معروف اور نہیں عن منکر کو روک کر برے کام کیے. بھائی میں نے آپ سے جو سوال کیا ہے اس کا جواب یہ نہیں ہے. اللہ کہتے ہیں کہ میں نے ظلم نہیں کیا، تو پھر اللہ نے کیسے ظلم نہیں کیا اس کا جواب دیں کہ اللہ نے تو انبیاء بھی بھیج دیے جنہوں نے کر کے دکھایا، اور کتابیں بھی بھیج دیں. آج قرآن جیسی کتاب آپ کو روئے زمین پہ مل جائے تو مجھے میرے منہ پہ تھوک دیجیے. کیوں؟ اللہ نے اس کتاب کو نہ صرف نازل فرمایا بلکہ اس کی حفاظت کا بھی ذمہ لے لیا. یہ اللہ کے کرم ہے کہ اس نے سارے اصول بتا دیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھا دیے. یہ ہے اللہ کا نے حجت تمام کر دی. اور لوگوں نے کیا ظلم کیا؟ اس کا انکار کر دیا. نہ صرف انکار کیا، کفر نہیں کیا، صرف اس کے راستے میں روڑے اٹکائے، صدو عن سبیل اللہ، تکذیب کی. آپ دیکھیں، آپ اپنے ملک کے ریڈیو ٹی وی پریس سارے اخبارات کو دیکھ لیں، کس قدر گندگی ہے، کس قدر جھوٹ ہے. تو لوگ اپنے ساتھ ظلم کرتے ہیں. اللہ نے ظلم نہیں کیا، اللہ نے تو انسانوں پر بہت بڑے احسان کیے ہیں. لوگوں نے اسی احسانوں کا بدلہ ٹھیک نہیں چکایا. انہوں نے اللہ کے ان کے احکامات اور احسانات کو کچھ پرواہ نہ کی، اور نتیجہ آج آپ کے سامنے ہے. یہ ہے کہ اللہ ظلم نہیں کرتا، لوگوں نے خود اپنے ساتھ ظلم کیا ہے. کوئی سوال ہو آپ کا؟ شاباش. اچھا
इनको पढ़िए, बहुत प्यारी आयत है। आज की हमारी आयत हैं 121 से मैंने शुरू करना है, और सूरा आले इमरान में ये तबसरा है किस पर? आप पढ़ के गज़वा नहीं उहद आते? पर। बहुत पे गज़वा उहद पर। अच्छा, मैंने 12 पेजेस का हैंड आउट ऑलरेडी पिछले ज़माने में आपको भेजा है, कई महीने पहले, और आज फिर मैंने आपको जिस का तबसरा है जिस जंग के बारे में यहाँ पर इन आयत 121 था 129 में, वो है गज़वा उहद, और उसका मैंने आज फिर भेज दिया आपको। मिल गया आपको? जी सर। जी हाँ। जी सर। काश आपने फाइल बनाई होती ना, तो मैं आपसे कहता कि जरा उस हैंडआउट को निकाल लें। पूरे गज़वात पे तबसरा है, फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, और कुरान में कहाँ उस पे तबसरा है आप देख लें। आपको जो मैंने भेजा है उस पे सब गज़वा उहद और आज की आयत का वहां हवाला मौजूद है। अच्छा, अब एक बड़ी मुश्किल ये है कि हम बस नमाज के बारे में तो बहुत जरूरी है और होना चाहिए, बड़े फिक्रमंद हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत के बारे में किस तरह इस दीन का गलबा अल्लाह ताला के फजल करम से आपने उस दीन को गालिब किया, ये कभी हमने नहीं पढ़ा। और ये गलबे के लिए आपको जहाद बिल माल भी करना पड़ता है और जहाद बिल जान भी करना पड़ता है। करना पड़ता है, नहीं करना पड़ता? सर एक सवाल है छोटा सा। जी जंग बदर वाली आयत 121 पे आप जाने से पहले मैं एक छोटी सी चीज शेयर करना चाह रहा हूँ। मैंने लेट भी इसलिए हुआ, मैं पढ़ रहा था और पढ़ते पढ़ते बस टाइम निकल गया। बट एनीवे, एक सवाल कर मेरे बेटे ने मुझसे पूछा कि अभी जान ये यहूदियों की इतनी मार क्यों पड़ रही है, मुल्क मांग रहे हैं और एक छोटा सा उनका मुल्क है और ये दीन में भी लिखा हुआ है कि इनको ये जगह दी गई है। तो सच्ची बात है मुझे बिल्कुल क्लैरिटी नहीं थी। आज जब मैंने पढ़ी ना ये वाली आयत 111-12, सुभान अल्लाह, मेरी बिल्कुल 14 तबक रोशन हो गए, जिसमें कहा कि इनको इस जिल्लत की मार इसलिए पड़ रही है कि अल्लाह की आयत की कुफर करते थे और बेवजह अंबिया को कत्ल करते थे, और ये बदला है उनकी नाफरमानियों और ज्यादतियों को, और ये सारी जिंदगी जिल्लत इनके ऊपर तारी रहेगी। ये अभी ये जो आजकल ये जंग शुरू है ना जी, इस हवाले से इनके हमायती शमायती अपने जगह पे, लेकिन मुसलमानों को सच्ची बात है कुरान से ये जो तालीमात है ना हम पढ़ते नहीं है, सच्ची बात है। और मैं यकीन करो इतना मेरा दिल खुश हो गया ना, आज मैं अपने बेटे के साथ फिर एक नशिस्त लगाऊंगा। तो बस इसी मैंने समझा कि ये साथ में अपने दोस्तों के साथ इस ग्रुप में शेयर भी कर दूं, क्योंकि ये हो सकता है आप पढ़ा चुके हो अच्छे तरीके से, और बहुत अच्छा, लेकिन बहुत ही अच्छा, आपने भी बहुत अच्छे सवाल जवाब किए हैं। ये थैंक यू सर। देखें, बस ठीक है। आप ने बड़ी मुझे पता है बड़ी जिंदगी गुजारी अच्छी। काश काश आप कुरान के तालिब इल्म रहते। बस सर अभी कुरान, जो अल्लाह ने मौका दिया इंशाल्लाह इसका पूरा फायदा उठाएंगे। अगर आप भी फायदा ना उठाया तो फिर आप अल्लाह के सामने जब पेश होंगे तो क्या जवाब इंशाल्लाह देंगे? इंशाल्लाह इंशाल्लाह, बस दुआ कीजिए सर, आपसे जुड़े रहें और ये संगत इंशाल्लाह चलेगी जितनी भी जिंदगी है, बाकी पढ़ेंगे और देखिए, इंशाल्लाह। हैंड आउट जो मैं आपको भेजता हूँ ना, मैंने 12 पेजेस का जो तबसरा भेजा है, आप उसको पूरे देखें, कुरान के हवालों के साथ है। जी जी इंशाल्लाह वो भी महफूज है, पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आप जरा बड़े गौर से सुनिए। सर पहले तो ये जब जब तक आपको सूरत हाल वाजे ना होना कि उस जब ये आयत नाजिल हो रही थी मक्की सूरतों के मक्के में और मदनी सूरतों के मदीने में, तो आपको पूरी तरह उसको समझने में बड़ी मुश्किलें पेश आती हैं। मसलन अब जब तक आपको ग़ज़वा उहद जिस पर यहाँ तबसरा है सूरह आले इमरान में, इसकी तफसीलात पता ना हो। अब इसकी तफसील ये है कि 2 हिजरी में, हिजरत के दूसरे साल, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी मुश्किल से मसाइल इतने बड़े थे मदीने में, देखे ना आप, मुसलमानों के तो आज इतने मसाइल नहीं है जितने उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसाइल थे। बहुत अच्छी तरह नोट करें कि एक
جم غفیر آ گیا ہے وہاں سے مدینے سے اور مکے سے، اور مدینے میں وہ لوگ جو اوس اور خزرج کے ہیں وہ خود مزارع ہیں. پہلے تو مالی مشکلات دیکھیں. اچھا، پھر اس کے بعد دیکھیں کہ انہوں نے 2 ہجری میں ایک اتنا بڑا لشکر لے کے آئے کہ ان کو کافروں کو اچھی طرح پتا تھا کہ اگر یہ جمع گئے مدینے میں تو پھر تو ہماری گزرگاہ رک جائے گی. راستہ مدینے سے ہو کے جاتا ہے آگے ہمارا تجارتی. لہذا جب انہوں نے بدر میں پوری تیاری سے آئے، اور آپ دیکھ لیں کہ بدر کا آپ کے سامنے ہے نقشہ، میں نے بھیج چکا ہوں، وہ اگر آپ کے سامنے ہو تو کتنی اچھی بات ہے کہ کفار کا لشکر 1000 اور مسلمان 313. ذرا نوٹ کریں، تعداد دیکھیں، ہتھیار وہ پوری طرح لیس، اور ان کے پاس کوئی بھی ڈھنگ کا ہتھیار نہیں ہے. لیکن جنگیں یاد رکھیے اگر ہتھیاروں سے جیتی جاتی تو پھر آج افغانستان پہ پہلے تو تک قبضہ ہونا چاہیے تھا. جب دنیا میں انگلستان حکومت کرتا تھا اس کو شکست ہوئی، پھر روس کو شکست ہوئی، پھر امریکہ آپ کے سامنے کیسے بھاگا ہے. تو جنگیں جذبوں سے جیتی جاتی ہیں، اور وہ جذبہ صرف اسلام میں جو جذبہ بتایا ہے کہ جو شہید ہے وہ زندہ ہوتا ہے ہمیشہ. یہاں تصور ہی بدل گیا موت اور زندگی کا، کہ موت کیا ہے اور زندگی کیا ہے. زندگی دائمی زندگی صرف شہید کی ہے. باقی ہمیں زندگی دائمی ملے گی جب ہم دوبارہ جمع ہوں گے، حساب و کتاب ہوگا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق دی ہے تو ہم جنت میں جائیں گے. لیکن شہید جب اللہ کے راستے میں جان دیتا ہے واقعتاً تو پھر وہ سیدھا جنت میں جاتا ہے. کتنا دیکھیں وہ برزخ میں بھی نہیں جاتا. برزخ کیا زندگی ہے؟ قبر کی زندگی ہے، وہ سیدھا جنت میں. تو لہذا آپ دیکھیں کہ 1000 کا لشکر اور 303 ادھر 313، اور کوئی ریشو پروپورشن نہیں ہے جو ان کے پاس ہتھیار ہیں اور جو مسلمان کے پاس شدید کمی ہے. اور غزوہ بدر میں 70 مارے جاتے ہیں کافر، وہ بھی سردار، اور مسلمانوں کے شہید ہوتے ہیں 14. تو یہ شہید بڑے خوش قسمت ہیں کہ ان کو دائمی جنت میں پہنچ گئے. اور وہ 70 جس میں خود ابو جہل ہے، وہ دنیا میں اس طرح مارے گئے کہ وہ اب برزخ میں بھی عذاب اور آخرت میں بھی عذاب. سوچیں، کبھی ہم نے سوچا ہی نہیں کہ اسلام اور ایمان قبول کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ واقعی اگر ایمان کے تقاضے پورے کروں میں اور آپ اور ہماری قوم اور ہمارے ملک اور ہماری حکومتیں، تو کس قدر دنیا میں تاریخ گواہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک یتیم پیدا ہوتے ہیں، اور پھر کس طرح وہ معاشرے میں ایک مقام اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرماتا ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ امین بھی ہے اور صادق بھی ہے. اور جب نبوت ملتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ مکے والے کس قدر خلاف ہو جاتے ہیں. اسی بندے کو کہتے ہیں جس کو صادق اور امین کہہ رہے تھے کہ یہ تو بڑا جھوٹا بندہ ہے، نعوذ باللہ. لیکن اللہ نے کیسی مدد فرمائی ہے. یہ ہے اللہ کی تائید اور نصرت اہل ایمان کے ساتھ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، خلفائے راشدین ہوں، کس طرح انہوں نے دنیا میں اور جنگ احد میں ہوا کیا. پہلے اس کو اب میں اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ ہم بہت دور نہ نکل جائیں، لیکن سوال آپ کریں تاکہ آپ کو بات بڑی کلیئر. اچھا، سب سے پہلے تو آپ کو پتا ہے نا کہ غزوہ بدر میں جو کافروں کو شکست ہوئی اور 70 مارے گئے، اس سے ایک دھوم مچ گئی پورے عرب میں. اور یہ دونوں جو بادشاہتیں تھیں، رومی بھی اور ایرانی بھی، آپ کو پتا ہے نا ایرانی اس وقت دنیا کی ایک بہت بڑی طاقت تھے، اور رومی اور ایرانیوں نے شکست دی تھی رومیوں کو. تو اب ایران کو آپ کو سمجھنا پڑے گا اس پہ کانٹیکس میں کہ آج کا ایرانی جو ہے اب بھی کہتا ہے کہ ہم نے تو دنیا پہ حکومت کی ہے.
ट्रम्प जो है, अमेरिका तो जुम्मा 10 दिन हुए हैं ना, और आप देख लें अब वो भीख मांग रहा है ट्रम्प, और ये कह रहे हैं, हालांकि पूरी लीडरशिप खत्म कर दी है, शहीद कर दी है, ये कह रहे हैं हमने कोई तुम्हारे साथ मुआहदा नहीं करना। और जो बेसिस हैं सारे के सारे उसके अरब मुल्कों के, और अरबों जिस तरह उसके अमेरिका के पीछे चल रहे थे, अल्लाह ने उनको दिखा दिया कि वो जीतता वो है जो जिसके साथ अल्लाह ताला की ताईद और नुसरत होती है। जलील वो होता है जो अल्लाह के खिलाफ चलता है। आज अरब भी जलील और उनका लीडर, जितने भी किंग और वो हैं, सब जलील, और ट्रम्प भी जलील। आप देख रहे हैं, अपनी आंखों से देख रहे हैं। इबरत पकड़ें कि अल्लाह से की ताईद और नुसरत ही से इंसान जो है। तो जब 70 मारे गए बदर में काफरों के, और वो भी सिरदार, तो उसमें अबू जहल भी था, तो उन्होंने तय कर लिया कि यार अब हमने बदला लेना है। अच्छा, तो वो 3 हिजरी हजरत के तीसरे साल एक बहुत बड़ा लश्कर लेके आए। आपके सामने है गज़वा उहद, उसकी वजूह भी आपके सामने है, और 3000 का लश्कर है जिसमें ऊंट और घोड़े आप देख रहे हैं कितने उनके ऊंट हैं। और मुसलमान जो हैं वो निकले थे 1000, और अब्दुल्ला बिन अबई कितने वापस लेके आया? 300। 300 और 700 कुल जो थे, यहाँ 600 लिखे हैं, तो 650, तो इसका मतलब है कि 250 बंदे तो वापस चले गए। अच्छा, उसमें भी आप देखें, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम, कि 2 कबीले जो थे ना, कौन कौन से थे जल्दी बताएं? तो ओस और अबू बनु सलमा था। हारिसा और बनु सलमा। हाँ, इन्होंने भी कहा कि हम भी वापस जाते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके दिलों को मजबूत कर दिया और ये रुक गए। वरना आप देखें कि अगर ये 2 कबीले भी निकल जाते तो फिर तो मुसलमानों की तादाद ही कितनी रह गई थी। अच्छा, अब इस जंग में एक अजीब सूरत हाल हुई, एक किस्म की शिकस्त थी। वो कैसे हुई? वो हुई भी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं, आपके भी 2 दांत जख्मी शहीद हुए, बाद में हुए हैं। जंगे औद में हुए हैं। अच्छा, अब हुआ क्या? जब आप अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करते हैं तो नताइज कभी वो नहीं होते जो आप इताअत से करते हैं। नबी करीम सल्लम ने 200 बंदों को लगाया कि तुमने इस दरे को बिल्कुल महफूज रखना है और तुमने यहां से नहीं हटना। हुआ क्या? हुआ ये कि पहले हल्ले में काफरों के पांव उखड़ गए और उनको मैदान जंग से भागने लगे। जब भागने लगे, इन बंदों ने, जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त सी ताकीद की थी, 2000, इन लोगों ने क्या किया कि इन्होंने कहा कि नहीं, अब तो फतह हो चुकी है, लिहाजा ये मना करने के बावजूद, किसने मना किया जल्दी बताएं? अब्दुल्ला बिन जुबैर जो उनके अमीर लीडर थे। थे। अच्छा, 200 में से सिर्फ 15 बंदे रह गए, बाकी सब दौड़ गए सामान लेके। 50 बंदे थे वहां ऊपर, 200 नहीं थे, 50 थे। नहीं, ये इन्होंने लिखा है अपने डॉक्टर इसरार ने, और वो मेरे सामने है। मैं कोई बात ऐसी नहीं कहता कि जो अपनी जबान से, उन्होंने कहा है कि ये 200 बंदे थे, उन्होंने बल्कि अपनी तफसीर में कहा है, और सारे लोग मैदान छोड़ के चले गए और सिर्फ 15 बंदे रह गए। अब उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे कौन? बड़े कमांडर जो माने हुए फिर बाद में मुसलमान हो गए, खालिद बिन वलीद। खालिद बिन वलीद। उसने जब देखा तो वो अपना एक लश्कर लेके आया 300 सवारों का, उसने इन 15 को तो शहीद किया, और फिर पीछे जब हमला किया तो मुसलमानों के होश उड़ गए और वो फतह शिकस्त में तब्दील हो गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत अमली ये अपनाई कि आप पहाड़ के ऊपर चढ़ गए, ओहद के ऊपर। क्यों? ऊपर से फिर काफरों को कंट्रोल करना, उनको
हमला करना आसान था। तो अब ये वो सूरत हाल है कि पार्शल शिकस्त हो चुकी है, मुसलमान इंतहाई दिफाई पोजीशन पे चले गए हैं, और आप देखें कि मुसलमानों का जो है बिल्कुल उसका उलट हुआ कि काफरों के 30 बंदे मरे और मुसलमानों के शहीद 70 हुए। जरा नोट फरमाएं, मैंने आपको भेज दिया है और आले इमरान की आयत भी लिख दी है उसके ऊपर, तो आप देख लें कि अब आयत भी आपके सामने, आयत भी हैं, और ग़ज़वा उहुद की सारी तफसीलात भी आपके सामने है। अच्छा, इसमें जो सबसे बड़ी काफरों से गलती हुई वो क्या है भला? अगर आप ये पढ़ते ना तो आज इसका जवाब दे देते। काफरों की गलती ये थी कि वो उन्होंने मदीना पे हमला करने का नहीं सोचा। हाँ, मदीने का रुख नहीं किया। इरम, आपने बहुत अच्छी बात समझी। अगर उस हाल में जब मुसलमान, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जख्मी और मुसलमानों के हालात भी बहुत ही दगरगूं, उस वक्त अगर वो मदीने का रुख कर लेते तो मदीने पे कब्जा कर लेते। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की ताईद और नुसरत मुसलमानों के साथ थी, वो वापस मदीने को चले गए। अच्छा, उन्होंने ऊपर चढ़ के हमला क्यों नहीं किया जबकि उनको पता था कि मुसलमान अब बहुत ही, तो ये क्यों नहीं किया उन्होंने? जल्दी बताएं। वो इसलिए नबूवत का उन्होंने, रोब। ओ हो, वो रोब की बात नहीं। अब वहां जंग के हालात को देखें। जंग के हालात में उन्होंने ये स्ट्रेटेजिकली उन्हें समझा, हिकमत अमली के तौर पर समझा कि हम ऊपर चढ़ेंगे तो मुसलमान ऊपर से हमें पत्थर मार के मार देंगे, लिहाजा इस वजह से वो ऊपर नहीं चढ़े। क्योंकि नबी करीम सल्लम की ये स्ट्रेटेजी थी कि हम पहाड़ के ऊपर चढ़ जाएं, और वो पहाड़ के ऊपर जब चढ़ गए तो इनको ये नहीं हुआ। लेकिन वापसी पर इन्होंने, क्योंकि लश्कर तो उधर मौजूद था और शिकस्त खुर्दा था, तो वो मदीने में जाते तो तबाही फेर देते, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको ये मौका ना दिया। ये हैं वो हालात। अब इस पे मैं तबसरा पढ़ता हूँ आपके सामने, क्योंकि सर सवालात। सर एक बात कहनी है कि वो ये कि जितनी भी अहम सीरत की किताबें हैं उनमें जबल रमाता पर 50 ही तीर अंदाज मुकर्रर किए गए मैंने, हैं। मैडम वो नाहिद आपने साहबा, मैंने हवाला दिया। आपको बता, सुने, मैंने आपको डॉक्टर इसरार की बात बताई है और मेरे पास किताब है। मैं कोई बात जबानी अपने तरफ से नहीं कहता, मैंने आपको बता दिया है। आप खोल लें इनका बयान और कुरान हिस्सा दोम, जहाँ पे ये तबसरा है वहीं पर इन्होंने ये फिगर दी हैं, वही फिगर मैंने कोट की। सर सर जी, डॉक्टर आपने जो इसरार से रहीकुल मखतूम में हमें पढ़ाया वो भी 50 ही पढ़ाया। देखें, सर देखो ये डॉक्टर इसरार से गलती भी तो हो सकती है। अच्छा, लेकिन अब आप इसको बहस, गलती हो सकती है तो इसको मैं बहस बनाऊंगा 1 घंटे में आपके साथ वक्त जाया करूं? भाई आपके पास दोनों फिगर हैं, आप जिसको चाहें, लेकिन गलती उन्होंने की कि उसके दौरे को छोड़ दिया उन्होंने। बात सीधी सी है। ठीक है सर। अच्छा, अब हम पढ़ते हैं इसको ताकि हमें पता चले कि असल सवाल बहुत उठे थे, इसीलिए ये अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई सूरह इमरान की ये आयत, ताकि लोगों को पता चले। अब पहले तो देखें हुजूर नबी करीम सल्लम किस तरह तैयारी कर रहे हैं। आयत 121 में शुरू कर रहा हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, व इज़ गदौत मिन अहलिका तुबव्विउल मुमिनीन मक़ाइद लिल-क़िताल। ए नबी, जरा याद करो उस वक्त को जब सुबह को आप अपने घर से निकले और मुसलमानों को जंग के मोर्चों पर मामूर कर रहे थे। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई कसर नहीं छोड़ी प्लानिंग के लिए, लोगों को बैठाने के लिए। तो ये ग़ज़वा उहुद की सुबह जो आप अपने हिजरत से निकलने के बाद जंग के मैदान में सफबंदी कर रहे थे, वहां मोर्चे मुअय्यन कर रहे थे और इनमें सहाबा को मामूर कर रहे थे, पोजीशनें उनको बता रहे थे कि ये पोजीशन है। और अल्लाह कहते हैं वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह सब कुछ जानता भी है, सुन भी रहा था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई कमी नहीं की
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کی تیاری اور پورے لشکروں کو کس طرح کہاں کس کو لگانا ہے وہ سب کر رہے تھے. اچھا، اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کمی کہاں ہوئی؟ اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا، جب تم میں سے وہ دو گروہ بزدلی دکھانے پر آمادہ ہو گئے. اور یہ دو گروہ کون ہیں؟ بنو حارثہ اور بنو سلمہ، دو قبیلے، کیونکہ اس وقت قبائلی زندگی کا معاملہ تھا تو دونوں قبیلوں نے بھی دل چھوڑ دیا اور وہ بھی جانے کے لیے تیاری پکڑنے لگے. تو انہوں نے کمزوری دکھائی، حوصلہ چھوڑنے لگے اور ان کے پاؤں لڑکھڑانے لگے. اللہ فرماتے ہیں واللہ ولیہما، حالانکہ اللہ تعالیٰ ان کا پشت پناہ تھا. اور پھر مومنوں کو کیا کرنا چاہیے؟ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے اہل ایمان کو. یہ بہت معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے. کافروں کو کس پر بھروسہ ہے؟ اپنے اکوپمنٹ پر، اپنے ساز و سامان پر، اپنے فلاں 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 پر. مومن کو ساری تیاری کرتا ہے، کیونکہ اس کو اللہ نے کہہ دیا ہے وَإِدُّوا مَا اسْتَطَعْتُمْ، تیاری کرو جتنی تمہارے اندر طاقت اور سخت ہے. لیکن اس کو بھروسہ، فتح اور شکست کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. لہذا علی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے اہل ایمان کو. بڑی اہم بات ہے. اچھا، تو یہ جو بنو حارثہ اور بنو سلمہ کے قدم وقتی طور پر ڈگمگائے تھے اور ان کے حوصلے پست ہونے لگے تھے، انہوں نے واپسی کا ارادہ بھی کر لیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو ثبات عطا فرمایا اور ان کے قدموں کو جما دیا. تو اس لیے یہ سر اللہ ہی کی مدد آئی اور وہ بھی رک گئے. ورنہ اگر 200-250 بندے وہ 300 لے کے واپس چلا گیا تھا عبداللہ بن ابی، اور بہانہ اس نے کیا لگایا تھا؟ وہ جی ہم نے تو کہا تھا کہ آپ شہر میں رہ کے لڑیں اور یہ باہر آ گئے. اچھا، مسلمانوں نے کیوں فیصلہ کیا کہ وہ مدینے کے باہر آ کے لڑیں گے؟ حالانکہ آپ اگر یہ سارا پڑھیں نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی پروگرام یہی تھا کہ ہم مدینے کے اندر رہ کے، جیسے غزوہ خندق کے موقع پر آپ نے خندق کھود لی. لیکن کچھ مسلمان جو دیکھیں نا، بدر میں جو دھاک بیٹھی نا مسلمانوں کی، بہت سارے لوگ اس وقت بھی مسلمان ہوئے، اور ان مسلمانوں نے خاص کر تقاضا کیا کہ نہیں جی باہر چل کے لڑیں. اور اتفاق سے عبداللہ بن ابی کی رائے بھی یہی تھی. لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک لشکر، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی آپ کو پتہ ہے بذریعہ وحی بھی آپ کو پتہ چل گیا کہ ہمیں باہر نکل کے لڑنا چاہیے، تو اس لیے اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو تھے وہ عبداللہ بن ابی والے واپس چلے گئے، اور یہ دو قبیلوں کی بات بھی آپ کے سامنے آ چکی ہے. اچھا، اب دیکھیں قرآن کس طرح. آیت 122 تک کوئی سوال ہے آپ کا؟ 123 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد بدر میں بھی کی تھی جبکہ تم بہت کمزور تھے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کہ اللہ تعالیٰ، اب دیکھیں نا، بدر کے میدان میں آپ سن چکے ہیں 1000 کافر اور 313 مسلمان، سامان سے پوری طرح لیس. وہ یہ سامان بھی پورا ان کے پاس نہیں ہے، لیکن کس طرح اللہ نے فتح دی، جس کا ذکر یہاں آیت 123 میں ہے. کوئی سوال آپ کا؟ اچھا، اب اللہ فرماتے ہیں فاتقوا اللہ، ہر حال میں کس پہ قائم رہو؟ تقوی کی روش پر. تمہیں اللہ کی اطاعت کا حق ادا کرنا ہے، باقی مدد اللہ کی طرف سے آئے گی. لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کر سکو، صحیح معنوں میں شکر. تو اللہ کا شکر کیا ہے بھلا؟ جلدی بتائیں. اللہ کی عبادت، وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہاں آپ پڑھ چکے ہیں فتقوا اللہ، اللہ کا تقوی ادا کرو، ساری اللہ کا تقوی اختیار کرو.
लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र, तो शुक्र ये है कि आप तकवा ही तो इबादत है। तो इसलिए अगर मुत्तकी रहेंगे तो अल्लाह आपको पसंद करेगा, अल्लाह की ताईद और नुसरत आएगी। कोई सवाल आपका 123 तक? शाबाश। 124 अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस्तक़ूलु लिल मुमिनीना अलैन यकफ़ियकुम अन युमिद्दकुम रब्बुकुम बिसलासति आलाफिन मिनल मलाइका मुनज़िलीन। जब आप लोगों से कह रहे थे अहले ईमान, क्या तुम्हारे लिए काफी नहीं है कि तुम्हारा रब तुम्हारी मदद करे 3000 फरिश्तों से जो आसमान से उतरने वाले होंगे। ये किसने कहा? हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इतना तवक्कल था कि अल्लाह के फरिश्ते हमारी मदद को आएंगे और हमें पता नसीब होगी। अच्छा, तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खुशखबरी भी दे दी कि 3000 फरिश्ते उतरेंगे और अल्लाह ताला उनको भेजेगा और वो मुसलमानों की मदद करेंगे। कोई सवाल आपका 134 पे, 124 पर, सॉरी 125 में अल्लाह कहता है, सुने बड़ी अहम बात है उस वक्त के लिए और क़यामत तक के लिए। बला, हाँ, इन तस्बिरू, अगर तुम सबर करोगे, जो भी अल्लाह की तरफ से आजमाइशें हैं, क्या करोगे? पहला काम सबर, व तत्तकू, और तकवा अख्तियार करोगे, तो वह यातुकुम मिन फौरिहिम हाजा। तो अल्लाह फरमाते हैं क्यों नहीं है मुसलमानों, अगर तुम सब्र करोगे नंबर 1, नंबर 2 और तकवा की रविश पर रहोगे तो वो फौरी तौर पर तुम पर हमला आवर हो जाएं। कौन? काफिर। युमदिदकुम रब्बुकुम, अल्लाह ताला तुम्हारी मदद फरमाएगा बिखम्से आलाफिन, 5000 फरिश्तों से, मुसव्विमीन, जो निशान ज़दा घोड़ों पर आएंगे। मुसव्विमीन का मतलब है निशान ज़दा, लेकिन वो घोड़े जो हैं वो अल्लाह ताला के फरिश्तों को अल्लाह ताला देगा और उनसे काफिर हरगिज मुकाबला नहीं कर सकते। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि 3000 आएंगे। अल्लाह कहते हैं कि अगर तुम सब्र और तकवा की रविश अख्तियार करोगे। अच्छा, तकवा और सब्र, इसका सबसे बड़ा सोर्स क्या है, जल्दी बताएं कुरान के नुक्ता नजर से। तौहीद का नूर। तवक्कल। नहीं, नमाज। शाबाश सादिया, नमाज। नमाज जिसमें इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आप पढ़ते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पढ़ते हैं, सारी सिफात अल्लाह की, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, ये सब जब पढ़ते हैं तो वहां अगर सोच समझ के पढ़ रहे हों तो फिर आपके अंदर वो जज्बात कि मेरा रब मेरे साथ है, कोई काफिर मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक मेरा रब न चाहे। तो आप तकवा की रविश और सब्र के साथ जब आगे बढ़ते हैं तो अल्लाह कहते हैं बल इन तस्बिरू व तत्तकू व यातूकुम मिन फौरिहिम हाजा युमदिदकुम रब्बुकुम बिखम्से आलाफिन मिनल मलाइकति मुसव्विमीन। कोई सवाल आपका आयत 125 पर? अल्लाह फरमाते हैं, दोनों गौर से, क्या बात है रब की, एक एक चीज को पढ़ें और समझें, कितनी ताकत वाली वो हस्ती है। क्या कहती है? वमा जअलल्लाहु इल्ला बुशरा लकुम, और अल्लाह ने इसको नहीं बनाया मगर तुम्हारे लिए बशारत। ये बशारत तो दे दी अल्लाह ने। वलितत्मइन्न कुलूबुकुम बिही, ताकि इससे तुम्हारे दिल मजबूत रखें कि अल्लाह का ये फैसला, अल्लाह का ये वादा पक्का सच्चा है, तो पता हमारी होगी। और अल्लाह फरमाते हैं कि वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह, वरना मदद तो होनी ही अल्लाह की तरफ से है। और अल्लाह कौन है? अल अजीज अल हकीम, वो गालिब भी है और हिकमत वाला भी है। अच्छा, जब काफर और मोमिन लड़ते हैं तो अल्लाह की हिकमत क्या होती है भला, जल्दी बताएं। ये है वो चीजें समझने की हैं। अल्लाह हकीम है और गालिब भी है।
غالب کا مطلب ہے فتح اور شکست اس کے ہاتھ میں ہے، غلبہ اس کے ہاتھ میں ہے، لہذا اس کی حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اپنے مسلمان بندوں کو، مطیع اور فرم بردار بندوں کی مدد کرے، یہ حکمت ہے، اور کیونکہ وہ غالب ہے غلبہ انہی کا ہوگا۔ کیا دیکھیں، آپ پڑھیں سمجھیں، پھر آپ کو کیا ایمانی طاقت ملتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت کے طور پر تمہارے دلوں کے اطمینان کے لیے یہ بتایا، ورنہ فرشتے کو بھیجے بغیر بھی تمہاری مدد اللہ کر سکتا تھا۔ تو کیسے مدد کرتا ہے بھلا، جلدی بتائیں۔ فرشتوں کی مدد آتی ہے اگر ایمان والے ہوں تو۔ ناظرہ بھابی، اللہ کہتے ہیں کن فیکون، مدد تو دیکھیں نا، طاقت قدرت دیکھیں رب کی، کہ کون کہہ کہ جب کہہ دیتا ہے تو بات ختم ہو گئی۔ تو فرشتوں کا بھیجنا یہ ان کے لیے خوشخبری تھی، لیکن اللہ نے تو جب کن کہہ دیا تو فتح مسلمانوں کی ہوگی۔ یہ تو اسباب اس لیے بتائے جا رہے ہیں کہ تاکہ ان کے دل مضبوط ہوں، ورنہ اللہ تو ایک کن کہتا ہے تو بھئی سارا آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا نظام کائنات کا کن کی وجہ سے ہوا ہے۔ بات کو سمجھیں۔ کوئی سوال آیت 126 کے بارے میں؟ اچھا، اب دیکھیں، ان کو سمجھانے کے لیے میں ختم ہو گیا ہے ٹائم، 126 میں نے کی ہے، آپ نے کل مہربانی کر کے پڑھ کے اور سمجھ کے آنا ہے تاکہ مجھے آگے جلدی میں اس کو کر جاؤں۔ اور میں کل سب سے پہلے آپ سے سوال کروں گا غزوہ بدر کے بارے میں اور غزوہ احد کے بارے میں، تاکہ ہم ان چیزوں کو پوری طرح قرآن کے اس تبصرے کو سمجھیں۔ تو آپ پڑھ کے آئیں، سمجھ کے آئیں، تاکہ میں اور آپ پوری طرح ان چیزوں کو سمجھیں، ہمارے ایمان تازہ ہوں اور اللہ پر یقین ہو، تاکہ دیکھیں نا آپ کے سامنے آج سارے وہ سامان، آپ کے سارے واقعات سامنے آ رہی ہیں۔ آپ جب ایران کو دیکھتے ہیں کہ پورا عرب اس کے ساتھ، مسلمان امریکہ کے ساتھ، پورے عجم امریکہ کے ساتھ، لیکن اللہ نے کس طرح سب کو ذلیل کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی شہادت کو قبول فرمائے، اس کا کتنا بڑا یقین تھا صدر کا جو ایران کا تھا، کہ اللہ تعالیٰ نے وہ جو رجیم چینج کرنے آئے تھے، اب ان کو اپنے رجیم سنبھالنے مشکل ہو رہے ہیں، ٹرمپ کا امریکہ میں اور نیتن ہاؤ کا اسرائیل میں۔ یہ رب کے کمال دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو ایسا ہی ایمان نصیب فرمائے جیسے صحابہ اور صحابیات کے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ہی عمل کی توفیق عطا فرمائے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اور صحابیات کے تھے۔ آمین ثم آمین۔ تو سوال تیار کر کے آئیے کل، تاکہ دیکھیں دین کامیاب اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب ہم جانی اور مالی جہاد نہ کریں۔ آپ دیکھ لیں مدینے کی پوری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، صحابہ اور صحابیات کی غزوات اور سرایا کی جنگ لڑائیاں ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح، کاش یہ مسلمان دیکھیں نا، امریکن اسٹریٹجی اور امریکن ساری وار کی جو اسٹریٹجی ہے ساری ناکام ہوئی، اور کامیاب کون ہوا؟ اس وقت بدر میں مسلمان ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے، اور آج بھی دیکھیں کہ ایران کس طرح کامیاب اور کامران ہے، کیونکہ ان کو اللہ پہ بھروسہ ہے۔ کوئی سوال، کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو؟ شاباش۔ جزاک اللہ خیر سر، بہت اچھی طرح سمجھ آ گئی۔ اللہ پاک آپ کو بھی جزائے خیر دے، اور یہ آپ سے جڑے ہوئے ہیں ان کو بھی۔ جزاک اللہ۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ جزاک اللہ۔ آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کو اسی طرح سمجھنے کی، قرآن پہ عمل کی توفیق دے، اور تمام دنیا کے مسلمانوں کو بھی ہدایت کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین اور ایران کی اللہ پاک مدد فرمائے، آمین آمین۔
اور جہاں بھی جو بھی جگہ مسلمانوں پہ ظلم ہو رہے ہیں ان پہ اللہ اپنی مہربانیاں اور عنایتیں فرمائے، اور جو بیمار ہیں ان کو اللہ پاک صحت تندرستی والی زندگی دے، ان کی آمین تکلیفوں کو دور کرے، اور جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کی آگے کی منزلیں آسان کرے، اور ہم لوگوں آمین کے سب پہ اللہ پاک اپنا کرم اپنا فضل رکھے، اور ہم لوگوں سے جو بھی کوئی کوتاہیاں غلطی ہوتی ہیں پڑھنے میں سننے میں معاف کرے پروردگار، ہم لوگوں کی توبہ کو قبول کر لے، ہم آمین لوگوں کے سجدوں کو قبول کر لے، ہم لوگوں کی اولادوں کو نیک کرے، تمام دنیا کے